बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। अरशद शरीफ की कहानी ने एक नया रुख इख्तियार किया है। दो नए किरदार शामिल हुए हैं, वक़ार अहमद और खुर्रम अहमद। ये दो नए किरदार कौन है, इनका अरशद शरीफ कत्ल केस से क्या ताल्लुक है, आपके सामने इस वीलॉग में रखेंगे। अरशद शरीफ साहब ने अपनी शहादत से कबल, जब उनका कत्ल किया गया उससे कबल एक शूटिंग क्लब में थे। उस शूटिंग क्लब में क्या कुछ हो रहा था, वो शूटिंग क्लब जो है वो किस फैक्ट्री को अम्यूनेशन प्रोवाइड करता है, बहुत ही आप कह सकते हैं धमाका खेज तफसीलात हमारे सामने आई हैं। और ये तफसीलात कीनिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी के एक शख्स उज़ैर अहमद ने दी हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पेज को जरूर लाइक और फॉलो करें, क्योंकि अब जो हम आपके सामने तफसीलात रखने वाले हैं इससे कबल ये तफसीलात नहीं आई हैं। उज़ैर अहमद कीनिया में गाड़ियों का कारोबार करते हैं और ये वहां पे कीनिया की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उसमें बड़े एक्टिव हैं। इनका कीनिया में जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनमें सबसे ताल्लुक है, लेकिन आज तक इनका ताल्लुक स्टैब्लिश नहीं हो सका वक़ार अहमद से। वक़ार अहमद कौन है? वक़ार अहमद का मैं थोड़ा सा आगे चल के आपको बताऊंगा। इससे पहले खुर्रम अहमद के बारे में आपको जानना जरूरी है। खुर्रम अहमद वो शख्स हैं जिनके साथ अरशद शरीफ मौजूद थे और अरशद शरीफ ने पूरा दिन खुर्रम अहमद के साथ बिताया। किस जगह पे बताया? नैरोबी जो गांव है, जो शहर है, उससे 2 घंटे के फासले पर एम्यूनेशन डंप के नाम से एक शूटिंग क्लब है जिसके मालिक वक़ार अहमद है। और वक़ार अहमद के इस शूटिंग क्लब में अरशद साहब मौजूद थे। वक़ार अहमद का ये कहना है कि 3 महीने से अरशद साहब जो है वो वहां पे मौजूद थे, लेकिन उनकी वीजा भी एक्सपायर हो चुका था। उन्होंने वीजा रिन्यूअल के लिए दिया, वीजा रिन्यू हो के आया और उसके बाद अरशद साहब ने जितना अरसा गुजारा है वो कीनिया के नैरोबी और उस मकाम पे जहां पे मैं शूटिंग क्लब कह रहा हूं वहां पे गुजारा है। इस शूटिंग क्लब जिसकी मैं बात कर रहा हूं, इसके बड़े बिजनेसेस हैं। बड़े बिजनेसेस मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से हैं। ये मिलिट्री इक्विपमेंट फराहम करता है कीनिया की मिलिट्री को। वक़ार अहमद साहब कहते हैं कि यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है शूटर्स को। किन शूटर्स को? वो शूटर जो कि सिक्योरिटी के एहलकार होते हैं, वो शूटर्स जो कि बाकायदा तौर पर सीखना चाहते हैं, शूटिंग क्लब में हिस्सा लेना चाहते हैं और इसकी वो फीस अदा करते हैं। वक़ार अहमद पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। वक़ार अहमद जब अंग्रेजों ने कीनिया पर कब्जा करके कीनिया ने आज़ादी हासिल की तो कुछ खानदानों में से एक वक़ार अहमद का खानदान था जो कीनिया जाके सेटल हुआ। और कीनिया जाकर जब सेटल हुआ तो वहां पे उन्होंने कारोबार शुरू कर दिया एम्यूनेशन के हवाले से। उनकी जो कंपनी है वो रजिस्टर्ड है, वो कीनिया की आर्मी को, सिक्योरिटी इदारों को असला फराहम करते हैं। लेकिन सवाल बहुत बड़ा ये है कि अरशद साहब उनके शूटिंग क्लब में क्या कर रहे थे, इस हवाले से तहकीकात राइट नाउ हो रही हैं। खुर्रम अहमद जो अरशद साहब की गाड़ी चला रहे थे, इनका वक़ार अहमद से क्या ताल्लुक है ये भी आगे चल के बताऊंगा। खुर्रम अहमद साहब अरशद शरीफ साहब के साथ थे। अब बताया ये जा रहा है, तफसीलात ये आई पहले कीनियन पुलिस ने कि खुर्रम अहमद अरशद शरीफ के भाई हैं, लेकिन जवेरिया सिद्दीकी जो कि अरशद शरीफ की जोजा हैं उन्होंने इस बात की कंफर्मेशन की कि उनका एक ही भाई कैप्टन था जो कि ट्रैफिक हादसे में मारा गया। और खुर्रम अहमद के हवाले से जो खबरें आ रही हैं वो उनके भाई नहीं है। हम भी जानते हैं अरशद शरीफ साहब के फैमिली को, तो वो उनके भाई नहीं है। लेकिन फिर सवाल ये पैदा होता है ये खुर्रम अहमद कौन है और ये वक़ार अहमद का इनसे क्या ताल्लुक है? आपकी गाड़ी ड्राइव कर रहे थे खुर्रम अहमद और हालात जो बताए जा रहे हैं, जो रास्ते के बताए जा रहे हैं, वक़ार अहमद से जब पूछा गया और ये उसी उज़ैर नामी शख्स ने पूछा जो कि कीनिया में मौजूद है, उसने कहा कि आप मुझे कभी नजर नहीं आए। और ये उनकी मुलाकात हुई है सर्द खाने में जब अरशद साहब की मैयत रखी जा रही थी। तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे मैं एम्यूनेशन का कारोबार करता हूँ। रास्ते के हवाले से जब पूछा गया, जो मगाडी से नैरोबी का रास्ता है वो डेजर्टेड लैंड है ज्यादा। और वक़ार अहमद ने इस हवाले से कहा कि जब मैं अपनी फैमिली पाकिस्तान भेज के दोस्तों के साथ सैर के लिए जा रहा था, उस रास्ते से गुजरा तो हमने सोचा कि इस रास्ते से नहीं आना चाहिए था। लेकिन कीनियन जो वहां पे कीनिया में उस रास्ते में 2 गांव भी आते हैं। उन्होंने कहा कि लेकिन जो कीनिया के लोग हैं जहां पे वो जो रहते हैं वो कहते हैं पुरानी सकाफत को फॉलो करते हैं। उनकी जानिब से बताया गया कि ये रास्ता सेफ है, इसमें कीनिया के लोगों को कोई दुश्वारी नहीं होती। लेकिन 9 गोलियां बरसाई गईं। खुर्रम अहमद उस टाइम साथ थे। खुर्रम अहमद साहब ने सबसे पहला फोन, जो ड्राइवर थे उन्होंने फोन किया वक़ार अहमद को और वक़ार अहमद को ये फोन पे बताया कि ये इस तरह से हो गया है। वक़ार अहमद ने बताया यहाँ करीब में ही एक घर है उनका और वहां पे अरशद साहब को लेकर चले जाएं। और जितनी देर में अरशद साहब को लेकर वो वहां पहुंचे, उस टाइम तक अरशद साहब की शहादत जो है
وہ ہو چکی تھی. یہ تو معاملہ ہو گیا ناظرین کے جو حقائق ہیں، فیکٹس ہیں، وہ جو سامنے آئے ہیں. لیکن اب یہ بات ہے کہ خرم احمد کا اور وقار احمد کا کیا تعلق ہے. یہ خرم احمد صاحب جو ہے وہ وقار احمد کے بھائی بتائے جاتے ہیں، لیکن اس حوالے سے مصدقہ اطلاعات نہیں ہے. ان دونوں کا آپس میں ورکنگ ریلیشن ہے، کیا یہ سبلنگز ہیں، اس بارے میں تصدیق ہونی ہے. لیکن یہ جو ارشد شریف صاحب ہیں ان کے قتل سے جڑے نظر آتے ہیں، بیکاز ارشد صاحب نے ان کے پاس سٹے کیا تھا، شوٹنگ کلب ان کا تھا. ارشد صاحب تقریباً پورے دن ان کے پاس رہے، اور وقار احمد نے ساتھ یہ بھی اطلاع دی کہ 3 مہینے کا ویزا جو ہے وہ ایکسپائر ہو چکا تھا، 3 مہینے سے وہ یہاں پہ تھے، اور ویزا ایکسٹینڈ ارشد صاحب کی جانب سے کرایا گیا تھا. اور جو خرم احمد ہے وہ وقار احمد کو بار بار فون کر کے سرد خانے میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ ڈرے ہوئے ہیں اس کیس میں. لیکن وقار احمد صاحب کہہ رہے تھے کہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس تمام کیس کی ذمہ داری جو ہے وہ قبول کر لی گئی ہے. اور وہ قبول کس کی جانب سے کی گئی ہے؟ وہ قبول پولیس کی جانب سے کی گئی ہے کہ انہوں نے مسٹیکن آئیڈینٹی کا یہ کیس بنا دیا ہے. تو ناظرین یہ جو ہے تفصیلات آ رہی ہیں. خرم احمد کی کمپنی جو وقار احمد ہے ان کی کمپنی یہ رجسٹرڈ ہے، اور یہ رجسٹرڈ ایمیونیشن فراہم کرتی ہے. شوٹنگ کلب میں ارشد صاحب کا جانا بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ باقاعدہ ممبرشپ لی جاتی ہے، وہاں پہ فیس ادا کی جاتی ہے شوٹنگ کی، اور وہاں پہ سیکیورٹی اہلکاروں کو جو ٹرین کیا جاتا ہے. ارشد صاحب کیوں گئے وہاں پہ، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. کیا خرم احمد ارشد صاحب کے دوست تھے؟ کیا وقار احمد سے ارشد صاحب کا ریلیشن تھا؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کے رائٹ ناؤ ابھی آنسر مطلوب ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کیس جو ہے یہ اتنی آسانی سے سالو ہوتا نظر نہیں آ رہا. اتنی آسانی سے ہم جمپ نہیں کر سکتے کہ اس کے پیچھے فوج یا ISI ہے، جو کہ بظاہر کہا جا رہا ہے، جو نیریٹو بنایا جا رہا ہے. اب کیس کی کہانی مختلف ہوتی جا رہی ہے. اس کیس میں جیسے جیسے حقائق سامنے آ رہے ہیں، DGI SPR نے بھی کانفرنس کی، یہ کیس کو مزید گمبھیر بناتے جا رہے ہیں. اور اب سوالات یہ اکٹھے ہو رہے ہیں کہ یہ 2 بھائی ارشد صاحب سے کیوں جڑے ہوئے تھے، ان 2 بھائیوں کا کیا کردار تھا، اور ارشد صاحب کو دوسرے ہاسپٹل کے بجائے دوسرے گھر لے جانے کے لیے خرم احمد کو کیوں کہا گیا وقار احمد کی جانب سے. کیا یہ بھائی کینین پولیس کے تحویل میں ہے؟ تو ابھی تک یہ کینین پولیس کی تحویل میں نہیں ہے. یہ بھائی انتظام کر رہے تھے میت کو پاکستان پہنچانے کے لیے، اور جب یہ میت پاکستان پہنچ گئی ہے تو ابھی تک پولیس نے انہیں تحویل میں نہیں لیا ہے. خرم احمد اور وقار احمد کہتے ہیں کہ پولیس کلیئرلی کہہ چکی ہے کیٹیگوریکلی کہ یہ مسٹیکن آئیڈینٹی کا معاملہ ہے، اس وجہ سے جو ہے ان کو نہیں پکڑا جائے گا. اور خدشہ بھی یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان کو شاید شامل تفتیش نہ کیا جائے اس تمام معاملے میں کینین پولیس کی جانب سے. لیکن جو پاکستان سے ایک ٹیم گئی ہے جس میں انٹیلیجنس بیورو کے سربراہ شامل ہیں، وہ ان دونوں کے حوالے سے ضرور پوچھیں گے. رانا ثناء اللہ کی جانب سے سٹیٹمنٹ دی گئی ہے جو کہ بہت شرمناک ہے. انہوں نے رانا ثناء اللہ نے یہ کہا ہے کہ یہ جو گولڈ ہے اس کی سمگلنگ کا واقعہ بھی معلوم ہوتا ہے. تو خدارہ ایسی بات نہ کریں. یہ واقعہ جو بھی ہے اس کے حقائق ضرور عوام کے سامنے آنے چاہیے. جس طرح انفارمیشن آ رہی ہے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. مزید انفارمیشن آئے گی ہم مزید آپ کے سامنے رکھیں گے. فی الحال ہمارے پاس یہ انفارمیشن آئی تھی کہ کینین میں پاکستانی کمیونٹی نے ان 2 بھائیوں کے حوالے سے باتیں کی ہیں، اور ان 2 بھائیوں کا ارشد شریف کیس سے کیا لنک ہے وہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ارشد صاحب ان کے پاس تھے اور یہ ان کی گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے. انہوں نے آپس میں فون میں کمیونیکیشن کی ہے، اور ان کا شامل تفتیش ہونا بہت ضروری ہے تاکہ اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچایا جا سکے. میرا ویلاگ، میری انفارمیشن پسند آئی ہے تو پیج کو لائک ضرور کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.